تکبیر نعرہ رسالت حضور غازی ملت حضور غازی ملت حضور غازی ملت كما تحب وترضى بأن تصلي عصر اور مغرب کے درمیان وقت ملا اس کو دھیان میں رکھتے ہوئے ہلکا پھلکا ڈسکرپشن کروں گا تاکہ کنکلوژن سمجھ میں آئے. میں نے انسان اور جنات کو صرف عبادت کے لیے پیدا اس کا گرامیٹیکل ٹرانسلیشن I didn't create jinn and human being except ليعرفون only to identify me. ہم نے انسان اور جنات کو پیدا کیا ہے پہچانا ہے. ویسے تو وہ ہے الا ليعبدون صرف عبادت کے لیے پیدا کیا. صرف عبادت ہو ہی نہیں سکتی. باتھ روم نہیں جائیں گے ہم, روٹی نہیں کھائیں گے, گندے نہیں ہوں گے, ناپاک نہیں ہوں گے. کیا ہر حالت میں ہم عبادت ہی کریں گے؟ پاک حالت میں عبادت ہوتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور بندہ ہر وقت پاک نہیں رہے گا تو صرف عبادت کیسے کرے گا؟ ناپاک ہو نماز نہیں پڑھ سکتے, قرآن نہیں چھو سکتے. ناپاک ہو مسجد میں نہیں جا سکتے, درود پڑھ سکتے. اندازہ لگائیے, نماز منع ہے درود منع نہیں ہے. تو جو منع ہے اسی پہ یہ زور دیتے ہیں, جو منع نہیں ہے اسی کو منع کرتے. اللہ کی مرضی کے خلاف چلتے ہیں. بھائی ناپاکی میں نماز پڑھنے کو رب نے روکا ہے کہ نہیں؟ ضرور نہیں روکا. ریزن کیا ہے؟ نماز پڑھنا عبادت ہے, پاک حالت میں ہوگی. توجہ, نماز پڑھنا, روزہ رکھنا, حج کرنا, زکات دینا, یہ سب کیا ہے؟ عبادت ہے. پاک حالت میں مسجد میں جاؤ گے, پاک حالت میں قرآن چھوؤ گے, پاک حالت میں سجدہ رکوع کرو گے, عبادت ہے. پاک حالت میں کرتے ہیں. درود پڑھنا محبت ہے, ہر حالت میں کرتے ہیں. اپنی عبادت کی بات آئی تو کنڈیشن لگا دیا, پاک ہونا تب نماز پڑھنا. اور جب محبوب کی بات آئی محبت ہے, ہر حالت میں کرنا. اس میں کنڈیشن نہیں ہے کہ بیٹھ کے پڑھنا. درود و سلام کے لیے کوئی کنڈیشن نہیں. سبحان اللہ. نماز کے لیے کنڈیشن ہے, کھڑا ہونا پڑے گا, رکوع کرنا پڑے گا, سجدے میں جانا پڑے گا. جب بات درود و سلام کی آئی نو کنڈیشن. اللہ نے کنڈیشن نہیں لگایا, مولا نے کیوں لگایا؟ کھڑا ہو کے نہیں پڑھ سکتے. کھڑا ہونا تیرے باپ کا پراپرٹی ہے کیا؟ نہیں کھڑے ہو سکتے. کائے کو نہیں کھڑا ہو سکتے؟ بیوی بلاتی ہے تو تو کھڑا ہو کے جاتا ہے. زوجہ کے سامنے کھڑا ہو گیا, روزہ کے سامنے نہیں کھڑا ہو. تو بات یہ ہے کہ ہم صرف عبادت کے لیے, اس کا مطلب یہ ہے کہ صرف معرفت کے لیے,
इल्ला लियअबुदून, मैं उसकी तफसील में नहीं जाऊंगा, आप किसी भी मुफस्सिर से पूछ लेंगे। इल्ला लियअरफून, मुराद है कि खुदा की को पहचानने के लिए। वजह क्या कि जानने वाले बहुत हैं, पहचानने वाले कम हैं। अल्लाह ये नहीं चाहता कि तुम अल्लाह को जानो, अल्लाह ये चाहता है कि उसको पहचानो। मेरे नबी को यहूदी अच्छी तरह जानते थे, बेशक जैसे वो अपने बेटे को जानते थे कि उनका बेटा है, ऐसे वो नबी करीम को जानते थे कि अल्लाह के रसूल हैं। पहचाना नहीं, तो जो जानता है वो आलिम है, जो पहचानता है वो आरिफ है। आपको आलिम और उनका प्लूरल है उलमा, आरिफ उसकी जमा है उरफा। उलमा आपको हर फिरके में मिलेंगे, उरफा सिर्फ अहले सुन्नत में। उलमा कादियानियों में भी है, उलमा नजदियों में भी है, उलमा यजीदियों में भी है, उलमा राफजियों में भी है, उलमा शियों में भी है, मगर गौसे आजम सुन्नियों में, सुन्नियों में, बाबा फरीद सुन्नियों में, जकरिया मुल्तानी सुन्नियों में, यानी गली गली हर फिरके में है, मगर वली है ये। जब माइंड मेकअप हो गया तो यूं सोचो कि अल्लाह ने जब ये चाहा कि तो हमने तुमको मार्फत के लिए, यू मस्ट आइडेंटिफाई योर क्रिएटर, यू मस्ट आइडेंटिफाई योर सस्टेनर, योर मेंटेनर, योर लॉर्ड, एंड यू आर वर्शिपर ऑफ योर लॉर्ड। यू मस्ट आइडेंटिफाई उसकी जात को पहचान। सुभान अल्लाह। अब मसला ये है कि जात कैसे पहचान, जात मालूम तक तो है नहीं। बड़े बड़े साइंटिस्ट, बड़े बड़े प्रोफेसर, Karl Marx and Engels, Mao Zedong, Khomeini, so many, वो पहचान नहीं पाए। काफिरों ने अपने लीडर का नाम रखा था अबुल हिकम, फादर ऑफ विजडम, वो नहीं पहचान पाया। मेरे नबी ने कहा ही इज नॉट फादर ऑफ विजडम, ही इज द फादर ऑफ इलिटरेसी। अबू जहल है फादर ऑफ जहालत, पहचान नहीं पाया। इल्म की कमी आज हम सब में उतना क्या 1% भी हमारे पास वो इल्म नहीं है जो इल्म इब्लीस के पास है। उसके कंपेयर में हमें 1% भी नहीं है, 0.1% भी नहीं है। हमें 4 बिलियन पीपुल एट द सेम टाइम क्या सोच रहे हैं उसे पता है। वाशिंगटन में, दिल्ली में, इस्लामाबाद में, बीजिंग में, पेरिस में कौन नेकी की बात सोचा, घुस गया दिल में, नेकी का इरादा बदल दिया। एट द सेम टाइम करोड़ों प्लेसेस पे जाता है, नॉलेज है, इतना बड़ा आलिम कहाँ मिलेगा, और रिजल्ट क्या है, वजह क्या है, उसने जाना तो आदम को पहचाना। सुभान अल्लाह। जानना पहचानने से पहले जरूरी है, जानोगे नहीं तो पहचानोगे क्या। तो हमारे यहाँ सिस्टम बनाए वलियों ने, जानने के लिए मदरसा बना दिया, पहचानने के लिए खानकाहें बना दी। जब जानना था तब गौसे आजम बगदाद गए, लेकिन जब पहचानना था तो मुर्शिद के पास गए। जब जानना था तो अफगानिस्तान में इल्म लेते रहे गरीब नवाज, लेकिन जब पहचानने की बात आई तो मुर्शिद काबिल की तलाश में निकले।
अब आइए खुदा को कैसे पहचाने। उसने खुद कहा कुंतो कंजन मखफिया, आई वाज हिडन ट्रेजरी, छुपा हुआ खजाना। मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं, मैंने चाहा कि मेरी मार्फत हो, मैंने चाहा कि जानने के बजाय लोग मुझे पहचाने, तब मैंने नूरे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब खुदा को जानने के तो सैकड़ों रास्ते हैं, पहचानने के रास्ते का नाम मोहम्मद मुस्तफा। जो इस रास्ते से चलेगा वही पहचानेगा, वरना जानते तो बाइबिल वाले भी हैं, जानते तोरा वाले भी हैं, जानते रामायण वाले भी हैं, जानते गीता वाले भी हैं, जानते महाभारत वाले हैं, मगर पहचानते मुस्तफा वाले। अब रोकने कौन आया? पहचानने नहीं देंगे। पहचानाने के लिए जाने रहमत आए, सबबे कायनात आए, मशीयत इलाही का एजाज आया और राज़े इलाही बशरी पर्दे में नुमाया हुआ, वो आया ये पहचानवाने के लिए और रोकने के लिए इब्लीस आया। पहचानवाने वाले आते रहे, जाते रहे। 1,24,000 कम हो गई शम्बिया के रहमत, 124,000 prophets came in this world. पहचानो, मगर रोकने वाला जो पहले है वही आज भी है। हीरो बदलते गए, वैलन नहीं बदले। रास्ता दिखाने वाले बदले गए। आदम सफीउल्लाह आए, नूह नजीउल्लाह आए, मूसा कलीमुल्लाह आए, इब्राहिम खलीलुल्लाह आए, इस्माइल ज़बीहुल्लाह आए, सरकार हबीबुल्लाह आए। लेकिन इब्लीस ओरिजिनल वही है। चाहिए तो यह था कि जब गवर्नमेंट बदली थी तो अपोजिशन लीडर भी बदलना था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या बात है, प्राइम मिनिस्टर तो बदला जा रहा है, अपोजिशन लीडर वही है। वो अपोजिशन लीडर जिसने पंगा लिया नबियों से, जिसने पंगा लिया रसूलों से, जिसने पंगा लिया मुकर्रबाने खुदा, वो हम जैसे मामूली लोगों से पंगा लेगा तो हम टक्कर कैसे लेंगे? यही दिखाना है खुदा को कि इब्लीस ओरिजिनल ताकत के साथ तू मेरे बंदों पे हमला करके देख ले, नबी होंगे तो वो बचाएंगे, नहीं तो वली होंगे वो बचाएंगे। फिर अल्लाह ताला ने उसको एक और चांस दिया कि तू नबी से डरता है, उनके मोजिज़ात से घबराता है, चल लास्ट एंड फाइनल प्रॉफिट भेज रहा हूं। अब मेरे महबूब के बाद कोई नबी नहीं आएगा नया, कोई नया नबी नहीं आएगा। आप अपनी ताकत दिखा के देख। कहा क्या? तब तो बड़ा आसान हो जाएगा। जब बचाने के लिए नबी नहीं होगा, बताने के लिए नबी नहीं होगा, नमाज पढ़ाने वाला नबी नहीं होगा, महफिल में नबी नहीं होगा, बातें बताने वाला नबी नहीं होगा, जो चंद सिद्दीक़ अकबर को मिला, फारूक आज़म को मिला, उस्मान गनी को मिला, लिए मुर्तज़ा को मिला, साद सईद को मिला, तलहा ज़ुबैर को, रिज़वानुल्लाह ताला अलैहि मजमईन को, जो सहाबा को चांस मिला, वो जब हमें नहीं मिलेगा तो हमारा वो डाउनफॉल हो जाएगा, हम तो खत्म हो जाएंगे। का ये इब्लीसी थिंकिंग है, तुम कयामत का खत्म नहीं होगे। क्योंकि मैं जिस काम के लिए पहले नबी भेजता था, अब उसी काम के लिए वली भेजूंगा। कल अगर मदीने में बैठकर रसूल आज़म ने तुझे बचाया है, तो बगदाद में बैठकर गौसे आज़म तुझे बचाएगा। अब आई
कि प्लीज कंसंट्रेट योर माइंड। एक बहुत अहम बात कहने जा रहा हूँ। सुन्नियज़्म, स्पिरिचुअलिज्म, शरीयत और तरीका, we have only Sunni Musliman have natural agricultural system। ये जो आप देखते हैं, ये कादरी है, ये चिश्ती है, सोहरवर्दी है, नक्शबंदी है, वो है एक ही क्यों नहीं है? जैसे हम रसूल पाक के उम्मती हैं बस, और कुछ नहीं। आगे पीछे हमारे उम्मती के बाद मोहम्मदी, ओ मुस्तफवी, ओ मदनी, ओ मक्की, ये सब नहीं, उम्मती। सुभान अल्लाह। बट यहाँ पे तो बात ये है, तसव्वुफ, तरीकत, खेती है। खेती माने जब बोगे तब नहीं मिलेगा, बाद में मिलेगा। ये जुर्म नहीं है कि फौरन सजा मिल जाए। ये कोई नेकी नहीं है जो फौरन जजा मिल जाए। ये रूहानियत है। आज बोगे बासमती 4 महीने बाद में, और आज तसव्वुफ का बीज अपनी लाइफ में तुम यहां बोगे तो मरने के बाद जहां बोगे वहां काटोगे। लेकिन कल्टीवेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट नेचुरल यूनिवर्सल ट्रूथ क्या है? 2 चीजें सही होनी चाहिए। एक तो बीज सही, मारा हुआ ना हो, बीज सही हो, बदअकीदा ना हो। सुभान अल्लाह। दूसरे जमीन सही हो, लैंड फेवरेबल हो, गलत दारुल उलूम ना हो। दुश्मनों का मदरसा ना हो, जमीन अच्छी हो। सुभान अल्लाह। यही वजह है कि अगर बासमती बेहतरीन चावल बंगाल में ले जाकर हम बोएंगे, सत्यानाश हो जाए। क्यों? बीज अच्छा है, जमीन फेवरेबल नहीं है। सुभान अल्लाह। बेशक। अगर हम अजवा शरीफ को इराक में बोएंगे तो सूख जाएगा, क्योंकि उसे मदीने की हवा चाहिए, उसे मदीने की फिजा चाहिए। बसरा की बेहतरीन खजूर अगर राजस्थान में लाकर बो दिया तो सिर्फ ताड़ी निकाल सकते हो, फल नहीं निकाल सकते। It is a very important that seed must be healthy and land and environment must be favorable. पंजाब की थोड़ी सी हवा हमारे तक भी है, ये दिल्ली है, हरियाणा है, हमारे यूपी का पश्चिमी इलाका पंजाबी फैजा है, वहां भी बासमती होता है। मगर लखनऊ में खत्म, लखनऊ की जमीन बदल गई, पटना की जमीन बदल गई, लालू प्रसाद यादव की जमीन बदल गई, तो वहां पे होते ही नहीं। धान होगा, चावल होगा, बासमती नहीं। क्या समझे? जो लोग फिजा, हवा, समा, माहौल, मिट्टी, पानी देखकर अच्छा बीज, वही है फार्मर। उन्हीं के पास होगा प्रोडक्शन। तब बसरा को चुना गया खजूर के लिए, तब पंजाब को चुना गया बासमती के लिए, तब बंगाल को चुना गया जूट के लिए, तब कश्मीर को चुना गया फ्रूट के लिए। जमीन बदलती गई हमारी खेती, तो एक मामूली किसान अपनी जमीन की पहचान रखते हुए
کی زمین پر گیہوں نہیں بوئے گا، گندم کی زمین پر آلو نہیں بوئے گا، زمین کا مزاج دیکھ کر کے بیج ڈالے گا، تو یہ روحانیت جس کا مرکز مدینہ ہے، اور سارا بیج بھنڈار ذخیرہ سیدھ مدینے میں، رسول پاک کی نظر میں روحانیت کا ہر بیج ان کی گورنمنٹ میں موجود ہے۔ اب وہ دیکھ رہے ہیں کس علاقے کے لیے کون سا بیج سوٹ کرے، اور علاقہ کیسا ہے۔ جب عراق پر نظر ڈالی، بے وفاؤں کا شہر، غداروں کا ملک، زبان بدلنے والوں کی اکثریت، ہاتھ دیتے کسی کو ہے، ساتھ دیتے کسی کو ہے، ذرا سا ڈر جاتے ہیں تو مر جاتے ہیں، ان پہ دبدبا ہو تو کنٹرول میں آئیں گے، دبدبا نہ ہو تو یہ بھوکا پیاسا مرنے دیں گے۔ بلایا، کربلا میں آیا، وعدہ رہی نبھایا، ایسے ماحول میں کون سا بیج بھیجا جائے جن کے دل و دماغ پر چھا جائے، اپنے دبدبے کے پاؤں کے نیچے ان کی ذہنیت کو دبا دے، تب غوث اعظم کا بیج بھیجا گیا۔ وہ غوث اعظم جس کو نکلتا ہوا سورج سلام کرے اور ڈوبتا ہوا سورج پیغام دے کے جائے، وہ غوث اعظم جس کی صبح شام پر سید کائنات کی نظر ہو، وہ غوث اعظم جس کی ایک ایک سانس میں ذکر الہی ہو، وہ غوث اعظم جو خدا کہے تو کھاتا ہے، خدا کہے تو پیتا ہے۔ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، حضور غازی ملت، فیضان مکتوم اشرف۔ نتیجہ کیا نکلا جب جلوہ فرما ہوئے غوث اعظم؟ بصرہ قدموں میں، بابل قدموں میں، کوفہ قدموں میں، کربلا کی زمین وہاں کے رہنے والے قدموں میں، قادمین ہو، کوئی بھی علاقہ چھا گئے غوث اعظم زمانے پر۔ لیکن جب علاقہ آیا ترکستان، افغانستان، پہاڑستان، یہاں کون سا بیج بھیجا؟ بہت کڑک لوگ ہیں، بہت سخت لوگ ہیں، سبحان اللہ، انتہائی ہارڈ مائنڈ لوگ ہیں، ویری لیبوریس، بہت محنتی لوگ ہیں، بیٹا کو بیٹا نہیں مانتے جب تک گولی نہ چلائے۔ ایک کابلی سے پوچھا گیا تیرے کتنے بچے ہیں؟ بولے 2 بیٹا میرا ہے، 2 اپنی اماں کا ہے۔ 2 تیرا ہے، 2 اماں کا؟ بولے ہاں۔ 2 بندوق چلا لیتے ہیں، وہ میرے ہیں، ابھی 2 چھوٹے ہیں، نہیں چلا پائے۔ ایسے علاقے میں کون سا بیج بھیجا ہے؟ کڑک کو کڑک ہی صحیح کرے گا، سخت پر سخت ہی قابو پائے گا۔ تو پھر نقش بندیہ سلسلے عالیہ کا بیج بھیجا گیا، جہاں ان پہاڑیوں میں بھی مدینے کی روشنی پھیلی۔ اور جب میں ہندوستان کی بات کر رہا ہوں جو اب بٹ کے کئی ٹکڑوں میں بٹ گیا، ہندوستان میں سری لنکا بھی تھا، ہندوستان میں نیپال، پاکستان، بنگلہ دیش، برما اور بھارت موجودہ، یہ سب کو ہندوستان بولتے۔ تو سرکار کے زمانے میں تو وہ ہندوستان ہی تھا، یا تو ہند ادھر تھا، سندھ ادھر تھا، ہند ادھر تھا، یہ 2 تقسیمیں تھیں جغرافیکلی یا ہسٹری میں۔ لیکن جب سرکار کی نظر کے سامنے ہندوستان آیا، سبحان اللہ، سبحان اللہ، یہاں کا ماحول، سبحان اللہ، یہاں کی لائف اسٹائل، سبحان اللہ، یہ کشمیر سے کنیا کماری تک کا علاقہ، اس میں تو پیار ہی پیار ہے، سبحان اللہ، ہر گلی میں یار ہے، یہاں تو نشہ ہے پریت کا، گیت کا،
मीत का, संगीत का। सुभान अल्लाह। यहाँ जो कुफ्र की हालत में है वो भी संगीत नहीं छोड़ पाते। अब उनको इबादत करनी, जाओ ना इबादत करो ना, मूर्ति खड़ी है, स्टैचू सामने है, जाओ जैसे चाहो इबादत करो। नहीं, सीढ़ी पे चढ़ेंगे, पहले म्यूजिक, टन टन टन, 3 मरतबा घंटा बजाएंगे, उसकी मौसीकी सुनेंगे, म्यूजिक सुनेंगे, तब अंदर म्यूजिक पहले, पूजा बाद। उनके दरबार से एक साबिर का रंग लेके निकला और एक पूरा निजाम लेके निकला। महबूब इलाही निजामुद्दीन ने इस्लामी निजाम को नाफिज करने के लिए एक चराग रोशन किया जो दिल्ली में चमका और ख्वाजा नसीरुद्दीन बनकर चमका। एक आईना तैयार किया अपने मुरीद खास को, उस्मान अखी सराज आईने हिंद बना करके पेश किया। मिरर ऑफ इंडिया, आओ और अपना चेहरा देखो। उसने इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए एक मुरीद एक शास्त्र के लिए दिल्ली छोड़ा, पंडवा का सफर किया, बंगाल के जंगलों में गए और शेख उलाउल हक पंडवी को मुंतखब किया। इधर शेख उलाउल हक पंडवी मदीने की सारी अमानतें लेकर बंगाल की जमीन से पूरी दुनिया को मुस्तफीज फरमा रहे हैं। सुभान अल्लाह। उधर शमनान का बादशाह 25 साल की कड़ियल जवानी में कल के सल्तनत का फैसला लेता है। सुभान अल्लाह। पैदा हुआ था तो उसका नाम सैयद अशरफ था। 13 साल की उम्र में तमाम उलूम व फुनून को हासिल कर लिया तो मौलाना अशरफ हुआ। 15 साल की उम्र में बादशाहत मिली तो सुल्तान अशरफ हुआ। और 25 साल की उम्र में छोड़ दिया तो तारीख सल्तनत हुआ। औलिया अल्लाह करोड़ों हैं, अनगिनत हैं, बेशुमार हैं, लेकिन अनकाउंटेबल औलिया अल्लाह में ओनली 2 वलीउल्लाह, ओनली 2 जिन्होंने बादशाह छोड़ी। सुभान अल्लाह। तजारत छोड़ के, नौकरी छोड़कर, फौज की नौकरी छोड़कर, जिम्मेदारी छोड़कर, घर खानादारी छोड़कर आ गए मैदाने विलायत में, आ गए मैदाने तौहीद में और कामयाब रहे। बादशाह छोड़कर आने वाले सिर्फ दुनिया में 2 ही हैं अब तक, एक सुल्तान इब्राहिम इब्ने अदहम, एक सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर समनानी। और फॉर योर काइंड इंफॉर्मेशन, ये दोनों के दोनों सिलसिले चिश्तिया में। अंदाजा लगाइए कि सिलसिले चिश्तिया वलियों की नजर में बादशाह से ज्यादा कीमती है। अपनी छोटी सी स्टडी की बुनियाद पर मैं चैलेंज करूंगा सारे पढ़े लिखे लोगों को कि आज तक किसी एक हाथ पर ऑन ए सिंगल हैंड 9 मिलियन नॉन मुस्लिम्स, 90 लाख गैर मुस्लिम एक हाथ पर मुसलमान हुए हों तो सिवाय गरीब नवाज के दूसरा कोई नहीं है। मैं औलिया किराम के दर्जे का मुकाबला ही नहीं करता, मैं दर्जा ही नहीं जानता, मुकाबला क्या करूंगा। मैं तो सर्विस रिकॉर्ड बता रहा हूँ।
آپ اپنے دماغ میں میرے آقا مولا حضور غوث اعظم کو نہ لائیے گا کہ وہ 90 لاکھ نہیں بنائے، ان کو تو کروڑ بنا دینا تھا۔ ابے غوث اعظم کلمہ پڑھنے والوں کے یہاں گئے تھے، خواجہ صاحب مشرکوں کے یہاں گئے تھے، فیلڈ ہی الگ ہے۔ غوث اعظم بچانے گئے تھے، غریب نواز بنانے گئے تھے۔ عراق میں اسلام پہلے ہی جا چکا تھا، مولا علی کی راجدھانی عراقی میں تھی تو اسلام تو پہلے ہی سے آیا تھا، لیکن کچھ لوگ بگڑ گئے تھے تو انہیں بچانے گئے تھے، اور یہاں سب گھنٹہ بجا رہے تھے، اور مسلمان بنانے آئے، آنے والے کا سروس ریکارڈ تو زیادہ ہو ہی جائے گا۔ آج یہ میں آپ کو بتاؤں، انہی بچانے والوں میں غوث اعظم ہیں، بچانے والوں میں تمام علماء و مشائخ اہل سنت ہیں، بچانے والوں میں جب ایمان کو خطرہ ہوا تو بنانے والے تو غریب نواز ہیں، بنانے والے قطب الاقطاب ہیں، بنانے والے داتا لاہوری ہیں، بنانے والے زکریا ملتانی ہیں، بنانے والے بابا فرید گنج شکر ہیں، بنانے والے۔ لیکن جب اکبر نقشے میں آیا تو بچانے والے کا نام مجدد الفیصل، جب رضیت سامنے آئی تو بچانے والے کا نام عبدالعزیز محدث دہلوی ہے، اور جب وہابیت سامنے آئی تو بچانے والے کا نام امام احمد رضا ہے۔ ایک بات اچھی طرح سے سمجھ لیجئے، ہمارا امام اہل سنت اپنے وقت کا مجدد اعظم اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کہیں باہر نکلے ہی نہیں، پوری سنت نبی کی اپنا لی، مدینے میں رہ کر رسول نے مدینے کی روشنی پھیلائی، شہر شہر ہماری طرح 35 ملکوں میں، 5 بر اعظم میں، 5 بگ کانٹیننٹ میں جا چکا ہوں۔ میرے آقا مولا نے ایسا نہیں کیا، جزیرۃ العرب سے باہر نکلے ہی نہیں۔ اعلیٰ حضرت بھی بریلی سے باہر نکلے، 2-3 مرتبہ نکلے۔ سبحان اللہ۔ ارے ہم بتا دیں نہیں تو پیچھے پیچھے ڈنڈا لے کے گھومے، نکلے ہیں۔ ایک بار حج کے لیے نکلے تھے، ایک بار مولانا عبدالسلام کے ہاؤس میں جبل پور کے لیے نکلے تھے، ایک بار دارے تاج ملوی الہ آباد کے لیے نکلے تھے۔ تمہاری طرح پکڑ کے نہیں نکلتے تھے۔ جو اللہ کا ہوتا ہے وہ دنیا کا نہیں ہوتا، اور جو دنیا کا نہیں ہوتا وہ دنیا کی طرح نہیں سوچتا۔ پٹاؤ، ملاؤ، کھلاؤ، قرضہ دلاؤ، نوٹ پکڑاؤ، یہ دنیا میں سب چلتا۔ اللہ والا سب اپنی معاملے کو اللہ پہ چھوڑ دے۔ سبحان اللہ۔ والا حضرت جس نے لاکھوں سوالوں کا جواب دیا ہو، انفاق حق اور ابطال باطل کیا ہو، جس کے قلم کا جواب آج تک نجد سے لے کر دیوبند تک کسی میں جرأت نہیں کیا حضرت کے قلم کا جواب دے، مگر یہ قلم تو بریلی میں چل رہا تھا، یہ قلم تو بریلی کے کمرے کے کاغذ میں چل رہا تھا، یہ قلم تو ایک لائبریری میں ڈھکا ہوا تھا، یہ قلم تو ایک کمرے میں چھپا ہوا تھا۔ اس قلم سے نکلے ہوئے افکار، اس قلم سے نکلے ہوئے فتوے، اس قلم سے نکلے ہوئے، یہ تو لکھنے والا باہر جاتا نہیں، اس فکر کو، رضا کی اس فکر کو، احمد رضا کے اس پیش کردہ نظریے کو، تشریحات کو، ان کے کنز الایمان کو، ان کے عقائد ایمان کو دنیا کے سامنے کیسے لایا جائے؟ تو دیکھ، بریلی میں احمد رضا کا قلم کام کر رہا تھا تو کچھوچا سے محدث اعظم کا قدم کام کر رہا تھا۔
आकर मैं यहाँ इतना कहकर के खामोशी अख्तियार करना चाहता हूँ। दादा आपको हैरान परेशान और आपकी और लंगर के बीच में मैं अपने जहाज का लंगर नहीं डालूंगा कि आइए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तरीका कार पर एक नजर। लाइन ऑफ एक्शन ऑफ होली प्रॉफिट। जब हुजूर को इस्लाम फैलाना हुआ, when holy prophet decided to spread Islam, entire world, what did he do? He used Sahaba Kiram. हिजरत है तो सहाबा, मदीना पहुंचे तो सहाबा, बद, उहुद, खैबर, खंदक, किसे नबी करीम ने आगे बढ़ाया? सहाबा। छोटी बड़ी याद रखने वाली फिगर है। छोटी बड़ी लड़ाई जिहाद 325 खालिद बिन वलीद ने तलहा लड़ी। उन्होंने पार्टिसिपेट किया 325। सुभान अल्लाह। पार्टिसिपेट किया। सहाबी रसूल, हमेशा उनकी तमन्ना थी कि मैं शहीद हो जाऊं। सुभान अल्लाह। जख्मी हो गए, गिर गिर पड़े, शहीद नहीं हुए। सुभान अल्लाह। इंतकाल बिस्तर ही में हुआ। सुभान अल्लाह। ये गर्दन नहीं कटी। वो एक बार मेरे नबी ने क्या कह दिया, खालिद बिन वलीद सैफुल मिन सयूफिल्लाह, खालिद बिन वलीद अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार है, अल्लाह की तलवार टूटती नहीं। Come on the point कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम फैलाने में, जिहाद में, दिफा में, अटैक में, टू स्प्रेड इस्लाम, टू स्प्रेड मैसेज ऑफ पीस, सहाबा को यूज किया, सहाबा को आगे बढ़ाया। एक फर्ज भी अहले बैत का नजर नहीं आता। सुभान अल्लाह। बताओ बद्र, उहुद, खैबर और खंदक में हसनैन करीमैन, इनकी औलादें यहूदी बच्चे थे? नेवर। अब हम जब गौर करते हैं कि मेरे नबी ने इस्लाम को फैलाने के लिए खुलफाए राशिदीन, अशरे मुबशरा, मुहाजिरीन व अंसार, एक लफ्ज में बोला जाए तो सहाबा किराम को आगे बढ़ाया। सुभान अल्लाह। लेकिन सैयदना अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद यहां पर रुककर मैं ये कहना चाहूंगा कि हर सहाबी, चाहे 1,24,000 हो, 1,24,000 हो, द लास्ट वन, वो भी गौसे आजम और गरीब नवाज से अफजल है। अमीर माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हजारों सहाबा से अफजल है। हाँ, अगर वो छोटे हैं तो खुलफाए राशिदीन से हैं, अशरे मुबशरा से हैं, सारे सहाबा से थोड़ी है। अब लोग हजरत अली को पहचान ही नहीं पाए और मानने लगे। इमाम हसन को पहचानते नहीं, कहते मानता हूं। इमाम हुसैन को पहचानते नहीं, कहते मानता हूं। सुभान सिर्फ सुन्नी पहचानता है अली को, पहचानता है इमाम हसन को। जब हमसे किसी ने कहा कि हजरत माविया की लड़ाई हजरत अली से हुई, हक पर तो एक ही होगा, दूसरा कौन? जब हमसे किसी ने कहा कि जो अली को तकलीफ पहुंचाए, हुजूर ने फरमाया ईज़ा पहुंचा, मुझे ईज़ा पहुंचाता है, जो मुझे ईज़ा पहुंचाता है खुदा को,
تو ایسا پہنچایا معاویہ نے تو ہوئے کیا؟ ساری حدیثیں اس طرح کی جتنی وہ ہمارے سامنے بیان کر رہا میں سنتا رہا. میں کہا بھائی صاحب یہ حدیثیں ہیں کہاں کی؟ بولے ترمذی میں ہے، بخاری میں ہے، مسلم میں ہے. میں کہا یہ بخاری مسلم کب کے ہیں؟ اس سے پہلے کے تو حسن حسین ہیں. امام بخاری سے پہلے امام حسن ہیں، امام مسلم سے پہلے امام حسین ہیں. ہم بخاری کی بات تو بعد میں سمجھیں گے، پہلے حسن حسین کی تو سمجھ لو. امام حسن کو شریعت پوری معلوم ہے، ہمیں شریعت ان کے گھر کی ہے، طہارت ان کے وجود کی ہے، گواہی قرآن کی ہے. کسی بھی باغی کو حکومت دینا، رسول پاک کی نیابت، رسول پاک کی خلافت دینا حرام ہے. بے شک. تو امام حسن نے دیا کیسے؟ سبحان اللہ. اب امام حسن کا عمل دیکھوں یا تیری تقریر سنوں؟ امام حسن نے دے دیا تو مستحق مان لیا. سبحان اللہ. وہ صحابی ہیں. بے شک. اس کے علاوہ بھی امام حسن نے ان کے ہاتھ پر بیعت کی ہے. سبحان اللہ. ایک سنی بھٹکے ہوئے پیر کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کرتا. تو اگر امیر معاویہ بھٹکے ہوتے تو امام حسن نے بیعت کیسے کر لی؟ اس لیے ہم نے کہا تھا کہ اہل سنت کا بچہ جس کے ذہن میں احمد رضا ہو، دل میں مصطفیٰ کی رضا ہو، ذہن میں امام احمد رضا ہو اور دل میں مصطفیٰ جان رحمت کی رضا ہو، وہ سنیوں کا بچہ اعلان کرے گا کہ ہم حسنی ہیں، ہم حسینی ہیں، بڑے پکے عاشق حسن ہیں، بڑے پکے عاشق حسین ہیں. امام حسن نے، جملہ نوٹ کرو، امام حسن نے جس سے صلح کی ہے ہم اس سے جنگ نہیں کریں گے، اور امام حسین نے جس سے جنگ کیا ہے ہم اس سے صلح نہیں کریں گے. یہ بتانا چاہتا تھا کہ جب دین کو پھیلانا ہوا، اسلام کو پھیلانا ہوا، شریعت و طریقت کو پھیلانا ہوا تو میرے رسول پاک نے صحابہ کرام کو آگے بڑھایا. لیکن یزید کے دور میں جب روح قرآن پر حملہ ہوا، اہل بیت کے حقوق کی پامالی شروع ہوئی، حرمین طیبین طاہرین کی عظمتوں سے عملاً انکار شروع ہوا. جب نشے کی، اقتدار کے نشے میں، شراب کے نشے میں، عیاشی کے نشے میں اپنی ذمہ داریوں کو بھول جانے والا یزید جب اسلام پر حملہ کرنے والا تو کربلا کے میدان میں بچانے کے لیے اہل بیت کو بھیجا جا رہا ہے، کوئی صحابی شامل نہیں. توجہ چاہوں گا، جب دین پھیلانا ہوا تو صحابہ آگے، اہل بیت ساتھ نہیں، بچے تھے، بڑے بھی نہیں تھے. لیکن جب دین کو بچانے کے لیے کربلا میں فاطمہ کا لال گیا تو اہل بیت بچانے کے لیے میرے نبی نے سگنل دے دیا. اسلام پھیلانا صحابہ کی سنت ہے، اسلام بچانا اہل بیت کی سنت ہے. اسی لیے ہم جب جلسہ کرتے ہیں، پوسٹر شائع کرتے ہیں تو اس میں غوث اعظم کا نام، اس میں غریب نواز کا نام، اس میں مخدوم سمنانی کا نام، اس میں محدث اعظم کا نام،
اس میں سرکار کلا کا نام، اس میں کبھی اعلیٰ حضرت کا نام. یہ اس لیے آتا ہے تاکہ دنیا کو پتہ چل جائے کہ ہم نے پھیلانے والوں سے بھی رشتہ بنائے رکھا ہے اور بچانے والے سے بھی ہمارا سید پکارے ہم تمہارے تم ہمارے یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. الفاتحة. بسم الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم كما تحب وترضى الله بأن تصلي عليه. حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.